अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दु लिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इज़ा काना यौमु समानियत अशर अमरल्लाहु अज़्ज़ व जल जिब्राईल व मीकाईल व इसराफील व हमलतल अर्श वल कर्रूबीन अयस्तग़फिरू लिउम्मति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इला सनतिल क़ाबिला व अअताकुमुल्लाहु अज़्ज़ व जल सवाबल बदरिय्यीन। माह मुबारक रमज़ानी चुबगति जागी रोज़ावी सवाब पोस्टेंची इस्तहमा पैगम्बर फ़ाक़ोसी कसल बिंगत सुचिक दिजागला रोज़ा दुक्सनारे हस्के खुदा इस्तहमा ज़ात पोसी हुक्म बेत हज़रत जिब्राईल अमीन ना मीकाईल व इसराफील आम फ़रिश्तोना कर्रूबीन कुनगामला ची हुक्म बेत ज़रवना अयस्तग़फिरू लिउम्मति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम उम्मत मुहम्मदीला इस्तिग़फ़ार बेस खोनी भरी मग़फ़िरत हा तलब बेसरे तलब मग़फ़िरत बेसरे खुदा इस्तहमज़ात पोसी हुक्म बेत इला सनतिल क़ाबिला आइंदा साल थोनी मन पो देवा अल्लाह शुहदाए बदरियीन कुनी सवाब को सादी रोज़ा दुखन कुल्ला खुदा इस्तहमज़ात पोसी शज़बेन वन दिरिंगी दी जग़े मुख्तसर दुआ पो अल्लाहुम्मा नब्बिहनी फ़ीही लिबरकाति अस्हारिही व नव्विर फ़ीही क़ल्बी बिज़ियाइ अनवारिही व ख़ुज़ बिकुल्लि अअज़ाई इला इत्तिबाइ आसारिही बिनूरिक या मुनव्विरा क़ुलूबिल आरिफ़ीन। परवरदिगारा दिरिंगी दी चक़ पवेनु यांग अयला सहर खेजी ब्यायुत खन कुनी दे बरकत कुन गामा यांग अयला शाज़गो चुक मई नक़्पोसनिंग कुन यरी नूरी ओतिका सांसंगो चुक मई आज़ा व जवारिह कुन गामा यरी इत्तिबा ब्यायत पी यरी ज़दरुल ब्यायत पे खा दुंगामा आमादा गो चुक यरी नूर पविखा मई क़ुलूब कुन मई स्निंग कुन यांग सी नूरानी गो चुक दच यांग सी यरी आरिफ बंदोनी स्निंग कुन नूरानी बसपन चोखो दी मुख्तसर दुआ पवेनु अताला चीज ची सुम जी कसल व्यू से दो चेन जरबना चौक पदुनुक सहर खेजी यानी नमाज शब ला फयद पो या दूसरे माह मुबारक रमज़ान यानी सहरी ला फयद पो दू चिक देवी तौफीक सोल जरे तो चा जवना बरकतिशन यो निसरेस पो जवना ngati ning कोनेनु नूरानियत ची पैदा सोशिक जरे सुमेरसी बसीरत खुदाला शज़दे सों जरे गताला तौफीक मिन जरे द्यूला दुआ बैत पो सुमेरसी चीज़ पो जवना बसीरत शज़दे सों जरे तौफीक चलवायत पो वना चौक पगमगोय मतलब पोचेन जरे वना सहर खेजी बरकत कुन द्यूल बिमत पैगम्बर फ़ाक़ोसी तस्हरु वलो अला शुरबती माइन व अफ्तिरु वलो अला शक़्क़ तमरतिन अस्सुहूर बरकत वल्लाहु मलाइकतु युसल्लूना अलल मुस्तग़फ़िरीन बिल अस्हार। सहर खेजी ब्यायत खन कुल्ला कसल बिमत ले किता अगर सहरी छु कतरा ची ख्वासा थू से किता सहरी बस या अगर कितांग सी खुरमाई या फट ची ख्वासा कितांग सी जो से सहरी बस दो चार बना दि सहरी पोएनो खुदा सी बरकत शख्स खुदा सहमजात पोसी और मलाइकों निसी युसल्लूना खोनिसी सलाम दुरूद नाजिल बेत अलल मुस्तग़फ़िरीन बिल अस्हार दि औक़ात सहरेनु खोंगामा ओं से खुदाई बारगाहिनु तलब मग़फ़िरत बेखन कुल्ला क़ुरआन मजीद इसी कसल बिंगत निसरे से मतलब पे बारेनु क़ुलूब इंसान द्यूला अनवा व अक़साम चिखाई गियोत चिक पो क़ल्ब सलीम इंसुक यौम ला यनफ़उ मालु वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम
قلب سلیم کو بہت ضروری انسو چاہر ونا قلب سلیم اگر مت نہ رہ حس کے قیامت جغلا ایک تمام قلوب کن بیکار انسو فائدہ مت سو نسرسی قلب و قلب مطمئنہ چنانچہ امام حسین علیہ السلام فقہ بارینو دی آئے شریفو یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الى ربک راضیتا مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی ضربیت پی دی آیت پہ مصداق اتم کو امام حسین علیہ السلام دیو قلب مطمئنہ اونا قلب نورانی چگیت فمن یرد اللہ ان یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام ومن یرد ان یضلہ یجعل صدرہ ضیقا حرجا خدا اس سہمزات پہ اسے اگر گاسو چگی سنی پہ نورانی بیت چلنارے دوخلا خدا سی کوئے سنی پہ اسلامی فری شرح صدر کوئے خدا سی پیدا بین اونا سوچگلا اگر گمراہ بیت چلنارے نا کوئے سنی پہ خدا سی تنگو چک بین ضیقا حرجا کانما یصعد فی السماء اونا قلب مریض چگیوت بیمار قلوب چگیوت فی قلوبهم مرض فزادهم اللہ مرضا اگر سنگی بیماری نا سنگی بیماری چی تو قل زربین جوانا روحی بیماریوں گا ملا یو قلبی بیماری زربین حسد سخپو تکبر سخپو غرور سخپو سمہنگن سخپو یا چگلا مطنگ سی گے قسمی کھولا نوری سونا رنگ تس ننگین یولا حسد گوایت پون دیونگا مچین دیونگا ما قلبی بیماری یاو فری کسل بمت گا مؤمن کا کف ہونے کی بارین اس ننگین حسد چک مجاق پر گسپین سنیپ و صاف دسی جاق پر گسپین دو چاز ہے ونا اگر سننگینو تس ننگینو دی بیماریوں یود نارے دو اخلاقاتی حس کے قیامتی اوضاع احوال کن ٹھیک مگوئین کہ یعنی شکل و صورت پسانگتی یا قلبی بیماری بھی حسابی کردن مننا دنیا ایک ہمتن لحم گنچس گونے صاف سترہ استری تازے ہم گنچس گون من ایمیونی سر چام چکھو زبردست چیوت چام چکھو سی صفائی کھیوت یہ جو چام چکھو خوبصورت چیت ہوں لیکن قیامت جالغتی یا شکل صورت اللہ وانا امام زین العابدین علیہ السلام فی آپ کو لاکھوری صحابی چیگی سی طوافی دورانی نو کسل بیوس چسپن ریچن خدا ما کسر الحجید چام سے حاجیت این جوز در وانا کسل بیولے لا تقل ما کسر الحجید بل کسر الزجیج قو بن کھورکن کن چون لقو فریاد بن کن کن ایشن یود بین حاجی کم یود بین وانا پریشان سو تعجب سو دو اخلا امامی فی حقوسی قسم اینا کہ ہم سلتے تا کھونی اصلی حقیقی شکل صورت پولا جوانا خوصی ان جزر قسل بیومنا کھوری فی حقوسی فی اخلاق پو کوئے میگی خطرت پنا کھولا چیت ہوگا جوانا دے حاجون گا ہما چک سکوا انسان اکا دکا مت پا یا انسانی شکلی نکامت کاما جوانا سکھی شکلی سبحاغ شکلی سخچانی شکلی سحوی شکلی مختلف درندہ حیوانات کنی شکلی نتومنا کو پریشان سو وانا کسل بیون دیون گاما چینز ہے وانا دیون گاما انسانی قلبی کیفیت حسابی خنگاتی شکل صورت دن میں وانا اقلب چک پو اسنی پو زی وانا مہر فوقیت پسنی پو دو گوب اسنی پو ختم اللہ علی قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوت ولهم عذاب عظیم دیون گے قسم کنین زر وانا دیون حق نا حقیق اللہ نامی بکن کن حق طرف لمیون کھن کن ہمیشہ نہ حق طرف لوگو کھن کن کھون اس نین کنی خاص کچین خدا سی مہر تاسیت بین اونا تروگر سی قلب پوزے ونا قلب معرفت ندگاں سیت پید پی دنی قرب چکن لو تروگر سی قلب پو معرفت شتنا تحقریت پید پسنی پوین وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ دی غافل شخص کنی صفت پو بیان بنچ قرآن مجید کسل بیمت حس کا قیامت جغلا جہنم پو اکثر جن و انس کنی خسکاو مگوئی
दो गे कसमी जिन्न इंस को निंस वना लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा खोल आया से कल्ब मिनसत लेकिन अम्मा कोनी से दे कल्ब कोनी का कोनी से चंग सोच विचार व्या में अना खोल मिक मिनसत वलाकिन ला युबसिरून बिहा अम्मा कोनी से हक पुलस्ता में आज़ानुन नाशज़बसत ला यस्माऊन बिहा अम्मा कौन सी दी नजरी का गा कसम हक पल कौन सी स्नाब्या में उलाइका कल अनआम यूं चिन चोखपोइन जरवाना कसाल यूं द्यूं बेलसो न चोखिन बल्कि बेलसो पत सबतरीन दो चाइन जवरन बेलसो न खुदा से अकल शज़ बस में कौन शूरियत लेकिन अकल शज़ बस में हर इंसान लख अकल हिसाब हंस के सवाल जवाब गोइन या लचाम से हिसाब को अकल और शूर शज़ों से नारना या हिसाबी का ताला सवाल जवाब लिहाजा हैवान ला अकल मिन फमें दो फरिना खोल चंग हिसाब किताब में और अब दूने रसी कल्ब पो जरवना खोर दोस्निंग जरा जुदा आतंग सी खोस नीड़वासों से अफमन शरह अल्लाह सदरहु लिल इस्लाम फ़हु अला नूर मिन रब्बिही फ़वैलुल लिल क़ासियति क़ुलूबुहुम मिन ज़िक्रिल्लाहि उलाइका फ़ी ज़लालिम मुबीन दिवीन क़ल्ब ख़ाशिई तरफ लसा इशारा बेत शरह सदर खुदा से शज़्द बेसत अफ़मन शरह अल्लाह सदरहु लिल इस्लाम इस्लामी फरी फ़हु अला नूर मिन रब्बिही फ़ास के खे क़ल्ब को नूरानी क़ल्ब चिकेन दो चार जवना खुदा इस्तेहमज़ात पोसी ताफ़यत पिदे नूर को भी ज़रीक़ा वना फ़वैलुल लिल क़ासियति क़ुलूबुहुम वना दर्दोसनी योत खन कुने फरे हंस के आतश जहन्नमी सरासर को गुमराहीन योत पयोत इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़क़ोसी का सल्बियत इन्ना लिल्लाहि फ़ी इबादिही आनियतुन व हुवल क़ल्बु फ़अहब्बुहा इलैहि अस्फ़ाहा इमाम फ़क़ोसी का सल्बियत ले खुदा इस्तेहमज़ात तिफरी खुरी पे बंदोनी नु कोई ज़रूफ चियत पिन स्नोत चियत पिन दस नोत पोचिन जे वन इंसानी क़ल्ब पोइलो या फरी रिवायत योत कि इंसान यंगती खलकती चोक पदुनु गुलदन मयत पि आज़ाए बदन पोचिन जे वन क़ल्ब इंसान इल्लो आमस तेनु चोक पदुनु क़ल्ब इंसान दन मिल्लो दे क़ल्ब को खुदा इस्तेहमज़ात पोसी खुरी दस्त मुबारक लिहाजा कसल बिमदिस क़ल्ब पोवेनु दी खुदाई इन मयत पि दी ज़रूफ पोवेनु गैर खुदा लकी तांसी दिवेनु जगह ममीन दी बीमार क़ल्ब को निफर इलाज पोचिन जो ज़रबला याद इलाही खौफ इलाही नु गिरिया ब्यायत को दियो इंसानी निंगी फरी छोगो बेहतरीन इलाज चिकिन लो दो सू कसल बिमत अमीर अलमोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़क़ोसी इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ला वसियत बेंची कसल बिउ से उसी का बितक़्वल्लाह या बुनैया व लुज़ूम अमरिही व इमारत क़ल्बिका बिज़िक्रिही वल इअ्तिसाम बिहब्लिही फ़इन्ना तक़्वल्लाहि दवाउ दाइ क़ुलूबिकुम कसल बिउंगा सिखताला वसियत बे तक़वा इलाही तरफ ला फ़इन्ना तक़्वल्लाह चादर वन तक़वा इलाही पो दवाउ दाइ क़ुलूबिकुम कितिस निंग कुनीन यद पयद पि बीमारियों ने फरी यो छोगो दवाइन निसरसी तिलावत कुरान पोइलो तिलावत कुरान ज़रीक़ा मतंगसी सोसेस निंग कुल्ला यांगसी दवाई बेइन दो चाज वन खुसूसन दिमाह रमज़ानुल मुबारकिनु कुरान तिलावत आयत चिक तिलावत बसनारना कुल कुरान साचुक पयद बि सवाब कसल बिमत अगर यांग से सूरह कुल हुवल्लाह पोजस नारना सूरह कुल हुवल्लाह पवेनु आयत गयत या आयत गो यांग से तिलावत बयान कुरान दफा गस हाचुक पयद बि खुदा इस्तेहमज़ात पोसी सवाब शज़ब अनक्सुम रसीज़ वन अहल मारिफत इन मयत पी नेक सालिह खुदाए रीचन कुन यम्बो किताब दुकला बेसदो दो चाज वन लिक़ा अमीर अलमोमिनीन का सल्बियत लिक़ा व अहलिल खैर इमारतुल क़ुलूबी वक़ाल ऐज़न लिक़ा व अहलिल मारिफति इमारतुल क़ुलूबी व मुस्तफ़ादुन लिहिकमति अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू परवरदिगारा मैला अमीर अलमोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ाक़ेदी का सल कुनिका अमल ब्यात पे तौफ़ीक़ शज़्द से अल्लाह।